आदाब, मैं हूँ रेहान सैयद और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एक बार फिर शुएब खान के हवाले से। हमने पहली किस्त के अंदर उनके अरूज के बारे में आपको बताया था, लेकिन दूसरी किस्त में हम आपको बताएंगे कि किस तरीके से उनका जवाल जो है वो शुरू हुआ, कहाँ पर उनके मामलात जो है वो ख़राब होना शुरू हुए। तो इस वीडियो को मेरी मुकम्मल देखिएगा और पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। देखिए 1988 से 1998 तक अगर ये कहा जाए तो गलत नहीं होगा कि कराची की अंडरवर्ल्ड की दुनिया में शुएब खान जो है वो एक किंग की हैसियत रखते थे और उन्होंने बहुत नाम कमाया। इसके साथ साथ जो दीगर जो अंडरवर्ल्ड के डॉन थे उनसे भी मरासिम थे। लेकिन 1998 के बाद जब 1999 आया तो उस वक्त पाकिस्तान के अंदर जनरल परवेज़ मुशर्रफ की हुकूमत आई और उसके बाद जनरल परवेज़ मुशर्रफ की हुकूमत में MQM ने जो है वो उस हुकूमत में MQM जो है वो शामिल हो गई। जब MQM जनरल मुशर्रफ की हुकूमत में शामिल हुई तो उसके बाद जो सिंध पुलिस के अफसरान थे वो भी हवा की रुख पे चले, तो उनका झुकाव भी जो है वो शुएब की बजाय अब MQM की तरफ ज़्यादा हो गया। इसी उसमें दो तीन बड़े अहम जो है वो मसाइल आए। एक तो ये था कि MQM जो है वो इक़्तिदार में आई, दूसरी तरफ शुएब खान के जो बाज़ दोस्त थे वो उनका साथ छोड़ गए और उनका ये कहना था कि शुएब तो अब इस वक्त इस हालत में है कि वो अपने दोस्तों को भी जो है वो कत्ल करवा देता है। दूसरी तरफ MQM जिन लोगों को नापसंदीदा कहकर अपनी पार्टी से निकाल रही थी, शुएब खान उन लोगों को अपनी पार्टी के अंदर शामिल कर रहे थे। यानी कि वो जो गैंग था शुएब खान का, उसमें वो उन लोगों को वेलकम करते थे। लोगों को MQM पाकिस्तान नापसंदीदा अनासिर कहकर जो है वो निकाल रही थी। तो ये भी एक ज़रा सा मामला आया क्योंकि MQM भी देख रही थी कि शहर में क्या हो रहा है। इसी इसना में जो हाजी इब्राहिम भोलू हैं जो 2001 में डिफेंस से लापता हुए, ये 1990 में पीपल्स पार्टी PSF में थे, उसके बाद साउथ अफ्रीका चले गए और साउथ अफ्रीका में इनका बहुत बड़ा नाम था। फिर ये पाकिस्तान आ गए थे। 2001 में इनके इख्तलाफात जो हैं वो शुरू हो गए थे और 2001 में ही ये लापता हुए। उस वक्त के जो बात सीनियर पुलिस अफसरान हैं उनका ये कहना था कि इब्राहिम भोलू को शुएब खान ने बुलाया अपने घर में और उसके बाद उनको जो है वो कत्ल कर दिया गया। लेकिन जिस वक्त ये वाक़या हुआ तो उस वक्त काफ़ी अरसे तक ये बात सामने नहीं आई और जो इब्राहिम भोलू के जो करीबी लोग थे जिनमें मंजर अब्बास थे साउथ अफ्रीका में, तो ये लोग इस मामले को लेकर जो है वो दाऊद इब्राहिम तक गए और उन्होंने कहा कि हमें इस बात का खदशा है कि शुएब खान ने इब्राहिम भोलू को जो है वो मार दिया है। उसके साथ साथ मैं आपको ये बताऊं कि जो शुएब खान है वो दाऊद इब्राहिम के लिए भी जो है भत्ते के सारे मामलात भी वो देखा करते थे। अब जब से छोटा राजन पर हमला हुआ और छोटा राजन जो है वो उस हमले में बच गए थे, तो उसके बाद शुएब खान के मामलात जो हैं वो दाऊद इब्राहिम से भी अच्छे नहीं रहे थे। यानी कि शुएब खान के वो पुराने दोस्त, वो साथी, वो तकरीबन उनको जो है वो अब छोड़े जा रहे थे। 21 फरवरी 2001 को शुएब खान को भोलू केस में जमानत के लिए पेशी पर अदालत आना था, मगर बदले हुए हालात के पेश नज़र शुएब खान अपने लिए इजाफी जो सिक्योरिटी को यकीनी बनाना चाहा और इस सिलसिले में जो न्यूज़ लाइन की एक खबर है उसमें उन्होंने बताया कि तफ्तीशकारों और कई दीगर ज़राए के मुताबिक इस इजाफी सिक्योरिटी के लिए शुएब खान ने रेंजर्स के अफराद से भी जो है वो मदद मांगी और इन्हें सिक्योरिटी दी भी गई। और जब शुएब खान जो है वो वहाँ पर पहुँचे तो वहाँ पर फायरिंग हुई और उसमें जो न्यूज़ लाइन की उस वक्त की रिपोर्ट है और इस रिपोर्ट को BBC ने भी कोट किया है कि वहाँ पर इब्राहिम भोलू गैंग और शुएब खान के दरमियान जो है वो तसादुम हुआ और जो रेंजर्स के एहलकार थे उन्होंने गोली चला दी। और इस मामले पर इन रेंजर्स के एहलकारों का जो है वो कोर्ट मार्शल भी हुआ और बाज़ अफराद की ये राय है कि जो लोग रेंजर्स के एहलकार शुएब खान की हिफाजत के लिए गए, ये ज़ाती फैसला था उन लोगों का। फिर बाद में इनका कोर्ट मार्शल हुआ और एक रिपोर्ट के मुताबिक ये भी कहा जाता है कि इनकी नौकरियों से इनको जो है वो बर्खास्त कर दिया गया था। जब ये वाक़या पेश आया तो उसके बाद शुएब खान को इस बात का अच्छी तरह से एहसास हो गया कि उनकी जो जान है वो इस वक्त
شدید خطرے میں ہے اور ان کے پرانے دوست ان کو چھوڑ گئے، ایم کیو ایم کے سے ان کے معاملات نہیں بن رہے تھے، پھر ابراہیم بھولو، پھر جو پولیس کے بعض افسران تھے انہوں نے بھی جو ہے وہ شعیب کا ساتھ نہیں دیا۔ تو ایسی صورتحال میں شعیب نے کہا کہ میں گرفتاری دوں اور انہوں نے 14 جون 2001 کو اپنے آپ کو جو ہے وہ حکام کے حوالے کر دیا۔ لیکن معاملات جو ہیں وہ جیل میں بھی صحیح نہیں رہے، اور ایک بار جب پیشی سے واپس شعیب خان آ رہے تھے تو منظر عباس، یہ میں آپ کو بتاؤں کہ سابق ایس پی ہیں فیاض خان، ان کے مطابق جب ایک بار شعیب خان واپس اپنی پیشی سے آ رہے تھے تو شعیب خان پر ایک اور حملہ جو ہے وہ کیا گیا، اور یہ حملہ جو ہے وہ منظر عباس نے کروایا، اور اس کی وجہ حاجی ابراہیم بھولو کی پراسرار گمشدگی کا بدلہ لینا تھا۔ اس سلسلے میں فیاض خان کے مطابق جو ہے وہ اس کی سپاری لیاری گینگ وار کے رحمان بلوچ کو دی گئی، اور ان لوگوں نے پھر ایک حملہ کیا۔ اس حملے میں پولیس اہلکار جو ہے وہ شہید ہوئے، زخمی بھی ہوئے، لیکن اس حملے میں بھی جو ہے وہ شعیب خان بچ گئے۔ اچھا، جب شعیب خان کا پر برا وقت چل رہا تھا تو انہوں نے اس وقت ان کا ایک اور اہم جو ہے وہ لڑائی ہوئی، وہ ہوئی منور سہروردی سے، اور اس وقت منور سہروردی ایک بہت طاقتور انسان جو ہیں وہ سمجھے جاتے تھے، لیکن زمینوں کے بعض معاملات کے حوالے سے شعیب خان کی لڑائی ہو گئی منور سہروردی سے، جس پر اس وقت بہت سارے لوگ جو ہیں وہ حیران بھی ہوئے۔ دیکھیں، ایک طرف تو منور سہروردی سے ان کے زمینوں کے حوالے سے بھی اختلافات تھے، دوسری طرف شعیب خان یہ سمجھتے تھے کہ منور سہروردی بنیادی طور پر ابراہیم بھولو گینگ کے جو ہے وہ حامی ہیں۔ لیکن اس کے ساتھ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اس معاملے کے لیے بھی شعیب خان نے ایک بڑی حکمت عملی بنائی، اور سابق ایس پی فیاض خان یہ بتاتے ہیں کہ شعیب خان نے پیپلز پارٹی کے مرتضیٰ بھٹو کے قریب رہنے والے اور الذوالفقار سے جڑے چند سرگرم لوگوں سے سودا کیا اور انہیں منور سہروردی کے قتل پر آمادہ کیا۔ پہلے جو ہے وہ اس سلسلے میں شعیب خان نے اپنا وعدہ پورا کرتے ہوئے عاشق کھوسو اور جو دیگر افراد ہیں ان کو جو ہے وہ تحفے کے طور پر ذیشان کاظمی کو دیا۔ پھر اس کے بعد ہم نے یہ دیکھا کہ پھر جو اس کے بعد یہ رپورٹس آئیں کہ ذیشان کاظمی کا بھی مرڈر ہوا، تو اس میں ایس پی فیاض خان کا یہ کہنا ہے، جعفر رضوی کی رپورٹ میں بھی یہ لکھا ہے کہ ان کو جو ہے وہ شعیب خان نے ان کے حوالے کیا، اور اس کے بعد پھر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کراچی میں منور سہروردی کا بھی مرڈر ہو گیا۔ اب یہ سارے معاملات چل رہے تھے، اور جب سے شعیب خان کے اوپر دوسری مرتبہ فائرنگ ہوئی تھی تو اس کے بعد وہ طبی بنیادوں پر اسپتال میں تھے، تو طبی بنیادوں پر پھر ان کو ضمانت مل گئی، اور ضمانت ملنے کے بعد جو ہے وہ شعیب خان ایک دم سے روپوش ہو گئے۔ اپنی روپوشی کے دوران جو ہے وہ کافی عرصے جو ہے وہ غائب رہے، اور اس دوران ان کے جو اڈے تھے وہ چلتے رہے، پولیس ان کے پیچھے تھی، لیکن ایک دن انہوں نے اپنے ایک اڈے پر فون کیا، اور یہیں سے شعیب خان جو ہے وہ ٹریس ہوئے کہ شعیب خان کہاں ہیں، اور اس کے بعد پھر پتہ چلا کہ شعیب خان لاہور میں ہیں۔ پھر لاہور سے پولیس پارٹی نے شعیب خان کو گرفتار کیا، اور گرفتار کرنے کے بعد ان کو بائی روڈ وہ پولیس پارٹی کراچی لے کر آئی، اور اس کے بعد ان کو جو ہے وہ کراچی کی جیل میں ڈال دیا گیا۔ اچھا، جب کراچی جیل میں ان کو منتقل کیا تو اس کے صرف 28 دن بعد 26 اور 27 جنوری 2005 کی درمیانی شب جیل حکام نے دعویٰ کیا کہ دل کا دورہ پڑنے سے شعیب خان کی موت ہو گئی ہے۔